अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़हनी आज़माइश का प्रोग्राम सबलाइम कसौटी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हैं और इल्म और अदब की खिदमत के लिए हम सब जो हैं तो कोशिशें कर रहे हैं और हमारा मकसद ये है कि हमारा सूबा खैबर पख्तूनख्वा जो है इसका सॉफ्ट इमेज जो है दुनिया भर में जाए और यहाँ पे जो जिन शख्सियात ने इल्म और अदब की खिदमत की है और मुख्तलिफ़ हवाले से जो हैं खिदमात के उनको सामने लेके आएँ। हमारे माहिरीन अज़ीज़ जाज साहब और प्रोफेसर नासिर अली सैयद साहब सदारती अवार्ड याफ्ता और हर दिल अजीज़ शख्सियात अरबाब इल्म दानिश हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपको बहुत बहुत खुश आमदीद जी। और हमारे साथ कंटेस्टेंट जो हैं जी मलिक इफ्तिखार साहब हैं, सोशल वर्कर हैं, इल्म और अदब के शहदाई हैं और अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है सर। अस्सलाम वालेकुम। क्या कंटेस्ट करेंगे सर? शख्सियत। बहुत शुक्रिया जी मलिक इफ्तिखार जी, यकीनन अदब दोस्त अदब परवर शख्सियत है और हमारे खुशी है कि आप तशरीफ़ लाए। आपने शख्सियत जो जहन में रखी हुई है तो क्या यह शख्सियत किसी मर्द की है? जी हाँ। क्या ये हयात हैं इस वक्त? जी नहीं, ये हयात नहीं है। तो क्या इनके इंतकाल को 30 साल से ज़्यादा अरसा हुआ है? जी हाँ, 30 साल से ज़्यादा का अरसा हुआ। अगर इनके 30 साल से कम, 30 साल से कम अरसा हुआ है। ओके, अगर इनके इंतकाल को 30 साल से कम अरसा हुआ है तो अच्छा, तो इस शख्सियत का ताल्लुक़ शेर और अदब की दुनिया से है? जी नहीं, शेर और अदब की दुनिया से इनका ताल्लुक़ नहीं है। तो क्या ये कोई शोबिस की शख्सियत हैं? जी हाँ, शोबिस की शख्सियत हैं जिसके इंतकाल को 30 साल से कम अरसा। तो क्या अगर ये शोबिस की शख्सियत हैं तो क्या इनका ताल्लुक़ जो है तो वो अदाकारी के शोबे से है? जी नहीं, जी नहीं, जी नहीं, अदाकारी के शोबे से इनका ताल्लुक़ नहीं है। शोबिस की दुनिया से उनका ताल्लुक़ ज़रूर है। अच्छा, अगर इनका अदाकारी के शोबिस से है और अदाकारी से नहीं है, ओके, तो क्या ये कोई शेर व अदब की शख्सियत मैंने पूछ लिया तो आपने हाँ कहा? जी नहीं, मैंने नहीं कहा था। नहीं, ना कहा है। ओके, मेरा मतलब है कि कोई शायर भी नहीं है। तो क्या इनका मौसीकी से ताल्लुक़ है फिर? ओह, मौसीकी से इनका ताल्लुक़ है। अगर इनका ताल्लुक़ मौसीकी से है और आपने पूछा है और 30 साल से कम अरसा के इंतकाल को हो गया है, तो क्या ये शख्सियत का ताल्लुक़ पेशावर से है? जी हाँ, पेशावर की एक ऐसी शख्सियत जो मौसीकी से मुताल्लिक़ रही है और 30 साल के अंदर अंदर उनका इंतकाल हुआ है। अच्छा, और उन मानों में अच्छा अगर मौसीकी से ताल्लुक़ है तो क्या ये सिंगर? जी हाँ। ओहो, तो क्या ये हिंदू ज़ुबान के भी सिंगर रहे हैं? जी नहीं, हिंदू में इन्होंने नहीं गीत गाया कोई? ओके, जैसे मारूफ़ हैं हिदायतुल्लाह और उन्होंने हिंदू भी गाया है, पश्तो भी गाया, उर्दू भी गाया। अच्छा, उनको निकाल देते हैं मौसीकी। हमने सिंगर तो तयन कर लिया और सिंगर तयन कर लिया है कि एक ऐसे सिंगर जो 30 साल के अंदर अंदर ही इंतकाल उनका हुआ है और ज़ाहिर है कि वो हिदायतुल्लाह को हमने एलिमिनेट कर दिया कि हिदायतुल्लाह वो नहीं हैं और 30 साल के अंदर इंतकाल करने वाले। तो क्या वो पश्तो के कोई सिंगर हैं? जी हाँ, वो पश्तो के कोई मारूफ सिंगर हैं जो जिनके इंतकाल को इतना कम अरसा हुआ है और पेशावर की शख्सियत हैं। पेशावर की शख्सियत हैं, पेशावर की शख्सियात में से जिन्होंने 30 साल से अच्छा हाँ किसके गिर्द हम जाएं कि जो एक ऐसा सिंगर, तो क्या ये रेडियो के कोई सिंगर रहे? क्या मतलब? मतलब रेडियो से इनका आगाज़ हुआ है, सिंगिंग का आगाज़ इन्होंने रेडियो से किया है। इन्होंने सिंगिंग का आगाज़ रेडियो से किया है। अच्छा, तो क्या ये सिंगिंग के साथ साथ कोई इंस्ट्रूमेंट भी बजाते थे खुद? जी नहीं, इंस्ट्रूमेंट कोई नहीं बजाते थे, जैसे हमारे नियाज़ी साहब थे या जैसे अच्छा उन शख्सियात में इनका बहुत हाई पिच पर तो नहीं गाते थे, बहुत ऊंची आवाज़ में। ये कह सकते हैं वैसे ऊंची आवाज़ से गाते थे। ये तयन हो चुका है कि पश्तो के सिंगर थे। हाँ, ये तयन हो गया है कि पश्तो के वो सिंगर हैं। 14 क्वेश्चन और 14 क्वेश्चन हो चुके हैं। ओह माय गॉड! अच्छा, 14 क्वेश्चन में हमने सिर्फ ये तयन किया कि एक ऐसा मर्द सिंगर जो इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद नहीं है
اور ظاہر ہے وہ معروف بھی بہت ہے، اور ہمارے جو 30 سال سے کم ہوا ہے. 30 سال سے کم ہوا ہے. یا ٹی وی سے تعلق ہے جی اعجاز صاحب، آپ جو ہے تو اتنا ہاں ہاں جی وہ میرا اس طرف ذہن گیا ہے، لیکن یہ ہاں لیکن نہیں نا، جیسے ہمارے ذہن میں تو فوری طور پہ جو آیا تو اچھا، اور خاتون بھی نہیں ہے، ظاہر ہے وہ مرد ہیں، تو مرد کے حوالے سے جو ہمارے معروف سنگر ہیں جنہوں نے ریڈیو سے بھی جنہوں نے گایا ہے، اور جنہوں نے ٹیلی ویژن سے بھی، ٹیلی ویژن ہم نے تعین نہیں کیا لیکن ٹیلی ویژن سے بھی اگر ریڈیو سے گایا اور 30 سال کے تو ظاہر حال ہی کی بات ہے، تو یقیناً وہ ٹیلی ویژن پر بھی ان کی اپیئرنس رہی ہوگی، اور ان کا انتقال ہوا ہے بطور سنگر، اور پشتوں کے سنگر ہیں وہ کیوں ہمیں نہیں پتہ. اچھا تو آپ کہتے ہیں کہ وہ انسٹرومنٹ نہیں بجاتے تھے، یا ان حوالوں سے وہ کمپوزر تو نہیں رہے کسی معنی میں؟ کمپوزر مطلب جو میوزک ترتیب دیتے ہیں رہے ہیں. اچھا، کیا یہ آپ نے ایک ایسی شخصیت ہوئے جن کا تعلق ستار شاہ باچا کے دربار سے تھا متعلق؟ پیری فقیر پیر صاحب سے؟ جی ہاں. جی. کیا حمزہ شنواری کو زیادہ گایا ہے؟ راضا چی یہ وجوڑو کچھ جنگڑا دے محل کے، آپ نے رفیق اپنا غزل کو رفیق شنواری کو، رفیق شنواری کو. ایک اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اچھا 17 کویسچنز ان کا ایک شعر میں سنا دوں. اس میں امیر حمزہ شنواری کو انہوں نے بڑا گایا ہے. امیر کو ہی زیادہ گایا ہے، اور ان کا یہ بہت پاپولر ہے، راضا چی یہ وجوڑو کچھ جنگڑا کو محل دوسرے یہ کے. بھی ہے جی کہ پیدچ روزنہ دا دروغ و دل اشتیاق. ہاں وہ بھی انہوں نے گایا ہے. تیرا تا بیگا کوا سبا سبا کوا بیگا کم یس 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 ستاپا اننگو کی دامزاد بنصردی تدفی دا اختو غزل ازوان زد بابا کا. اچھا میں نے جو محسوس کیے نا جی، مطلب پشتو کی قوالی، اچھا یہ دونوں جو ہیں نا تو ستار شاہ باچا کے مریدوں میں شامل ہیں، شنواری صاحب بھی اور امیر حمزہ بھی. امیر حمزہ کا تو سارا مسٹری، سارا جو تصوف ہے وہ ان کا بنیادی حوالے ستار شاہ باچا ہے. صحیح. اچھا پشتو کی زبردست ہے، یہ بہت زبردست مزیدار جتنی قوالی انہوں نے گائی ہے نا جی، بہت اچھی، اور وہ بار بار پلے ہوتی ہے اور لوگ سنتے ہیں. اور رحمان بابا کو بھی گایا انہوں نے، سب کو گئے رحمان بابا کی بھی کلام. آپ جی میرے ساتھ تو بہت کام کیا میں نے ان کے ساتھ ایز اے کمپوزر. اور اس نشترحال میں کم و بیش میرے ساتھ ان کے شاید مور دین 100 پروگرام ہوئے جس میں میں کمپیئرنگ کرتا تھا. آپ کو یاد پیدچ روزنہ دا دروغ و دل اشتیاق. تراتا سبا سبا کوا بیگا. بہت شکریہ جی، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ کا بھی شکریہ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، رفیق شنواری جو ہیں تو پشتو زبان کے بہت ہی زبردست قوال تھے، سنگر تھے، کمپوزر تھے. اور ملک افتخار صاحب کا بہت شکریہ کہ آج ان کے توسط سے وہ ہمیں پھر یاد آ گئے، ہماری یادوں میں وہ ہمیشہ تازہ رہتے ہیں. اور ونس اگین جو ہے جی، اور اس پہ جو ہے تو ہمارے ماہرین جو ہے انہوں نے بوجھ بھی لیا اور روشنی بھی ڈالی. تو اس طرح سے یہ ہمارا ایک انسائکلوپیڈیا بن رہا ہے کہ ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا کی جو شخصیات ہیں، عبارات ہیں یا کوئی اور چیزیں ہیں، تو وہ ہم اکٹھے کر رہے ہیں اور آپ کے لیے لے کے آ رہے ہیں. پروگرام کو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا جی. اللہ حافظ.